बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 24 जून 2025 की सुबह बिहार वालों के लिए एक डरावने ख्वाब की शक्ल में सामने आती है। उस दिन बिहार के इलेक्शन कमीशन ने ये ऐलान किया कि हमने बिहार की सारी वोटर लिस्ट डिलीट कर दी है, किसी का नाम वोटर लिस्ट में बाकी नहीं रहा है। अब आइंदा इलेक्शन में बिहार का रहने वाला अगर वोट देना चाहता है तो उसको चाहिए कि 11 डॉक्यूमेंट्स में से एक डॉक्यूमेंट, एक दस्तावेज़ पेश करे, उसका नाम बिहार की वोटर लिस्ट में दर्ज किया जाएगा। आप हजरात जानते हैं कि नवंबर के महीने में बिहार में असेंबली इलेक्शंस होने वाले हैं। उसी इलेक्शन को सामने रखकर इलेक्शन कमीशन ने स्पेशल इंटेंसिव रिवीजन के नाम पर यह कदम उठाया है। ये अलग बात कि कानून बिहार के इलेक्शन कमीशन को इस बात की कितनी इजाज़त देता है, क्या उसके दायरे कार हैं। आज हमने उस मौजू को हमारी वीडियो का उन्वान नहीं बनाया है। आज की वीडियो में हमने इरादा किया है कि दो बातों पर गुफ्तगू करें। पहली बात तो ये कि वो कौन से 11 डॉक्यूमेंट्स हैं जिनमें से किसी एक का भी बिहार के रिहायशियों के पास, बिहार के रहने वालों के पास होना ज़रूरी है। और दूसरा अहम मौजू, बिहार को सामने रखते हुए बाकी रियासतों के रहने वालों को क्या इक़दामात करने चाहिए। जैसा कि 2026 में आसाम, केरला, तमिलनाडु, वेस्ट बंगाल और 2027 में पंजाब, गोवा, मणिपुर, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, गुजरात, हिमाचल और 2028 और उसके बाद कर्नाटक, राजस्थान, छत्तीसगढ़ और तेलंगाना में इलेक्शंस होने वाले हैं। जो कानून और जो दस्तूर बिहार के इलेक्शन कमीशन को ये इख्तियार देता है कि वहाँ की वोटर लिस्ट डिलीट कर दे, वही इख्तियार यहाँ के इलेक्शन कमीशन को भी मिलता है। इसलिए इस बात की ज़रूरत हमें भी है कि वो जाने कि कौन से ऐसे डॉक्यूमेंट्स हैं जिनका हमारे पास रहना ज़रूरी है। बिहार के चीफ इलेक्टोरल ऑफिस ने जिन 11 डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट इशू की है, उनमें पहले नंबर पर आता है गवर्नमेंट एम्प्लॉय आईडी कार्ड या पेंशन ऑर्डर्स। यानी ऐसा शहरी जो सरकार के लिए अभी काम कर रहा है या माजी में काम कर चुका है और उसके पास अपने एम्प्लॉयमेंट का आईडी कार्ड है, वो ये पेश करके भी अपने आप को गवर्नमेंट की वोटर लिस्ट में शामिल कर सकता है। लेकिन ताज्जुब और हैरत की बात यह है कि बिहार के रहने वालों में सिर्फ 1.5% लोग वो हैं जो सरकार के लिए काम करते हैं। बाकी सारे के सारे लोग इस कैटेगरी में आकर इस सहूलत से फ़ायदा नहीं उठा सकते हैं। दूसरे नंबर पर आता है 1987 से पहले जारी किया गया गवर्नमेंट का कोई भी डॉक्यूमेंट। यानी वो शहरी जो 1987 से पहले गवर्नमेंट की वोटर लिस्ट में मौजूद थे, उस वक्त का भी वोटर आईडी कार्ड पेश करके अपने आप को मौजूदा वोटर लिस्ट में शामिल कर सकते हैं। लेकिन जाहिरी बात है, हम 1987 की बात कर रहे हैं, तकरीबन 38 साल पहले की बात। ऐसा कौन सा शहरी होगा जो 38 साल पुराने कागजात अपने पास महफूज रखे। तीसरा डॉक्यूमेंट है बर्थ सर्टिफिकेट। बिहार का रिहायशी बर्थ सर्टिफिकेट पेश करके अपने आप को वोटर लिस्ट में शामिल कर सकता है। लेकिन आज की तारीख में हिंदुस्तान की ऐसी रियासतों में जहाँ पर पढ़ाई की शरह, ख़ानदगी की शरह ज़्यादा है, वहाँ पर भी अच्छे खासे पढ़े लिखे लोगों के पास भी बर्थ सर्टिफिकेट मौजूद नहीं है। अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि बिहार में बर्थ सर्टिफिकेट कितने लोगों के पास जारी होगा। 2007 के आदाद व शुमार हमें मिले हैं, जहां पर एक साल में पैदा होने वालों में से सिर्फ 1/4 यानी 25% लोगों ने बर्थ सर्टिफिकेट हासिल किया है। इससे आगे बढ़कर सन 2000 में जितने लोग बिहार जैसी रियासत में पैदा हुए हैं, उनमें से सिर्फ 1,19,000 लोगों ने बर्थ सर्टिफिकेट हासिल किया है। ये 25 साल पहले की सूरत हाल है और आज भी कोई सूरत हाल बेहतर नहीं हुई है। चौथा डॉक्यूमेंट है पासपोर्ट। पासपोर्ट पेश करके भी बिहार के शहरी अपने आप को वोटर लिस्ट में शामिल कर सकते हैं। लेकिन आदाद व शुमार ये बताते हैं कि बिहार में सिर्फ 27 लाख लोगों के पास पासपोर्ट है और बाकी लोगों ने पासपोर्ट जैसी सहूलत से फ़ायदा नहीं उठाया है। पांचवा डॉक्यूमेंट है एजुकेशन सर्टिफिकेट। जिनके पास 10वीं की सनद है, 10th का सर्टिफिकेट है, वो भी पेश करके अपने आप को वोटर लिस्ट में शामिल कर सकते हैं। लेकिन बिहार की आदाद व शुमार ये बताते हैं कि 85% पॉपुलेशन ने 10वीं से पहले ही तालीम तर्क कर दी है। यानी सिर्फ 15% लोग वो हैं जो इस सहूलत से फ़ायदा उठाकर अपने आप को वोटर लिस्ट में शामिल कर सकते हैं। छठा डॉक्यूमेंट है परमानेंट रेसिडेंट सर्टिफिकेट, यानी मुस्तकिल रिहायशी होने का दस्तावेज़। ये डॉक्यूमेंट उसी को इशू किया जाता है जिसके पास आधार कार्ड हो, वोटर आईडी कार्ड हो और 10वीं का सर्टिफिकेट हो। यानी बात गोल दायरे में घूम रही है। यानी आपको वोटर लिस्ट में नाम शामिल करने के लिए परमानेंट रेसिडेंट सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है और परमानेंट रेसिडेंट सर्टिफिकेट हासिल करने के लिए आपका नाम वोटर लिस्ट में होना ज़रूरी है। छठा डॉक्यूमेंट है फॉरेस्ट राइट सर्टिफिकेट। यानी वो लोग जो जंगलात में रिहाइश इख्तियार किए हुए हैं और जंगल ही पर उनका गुजर बसर है, उनके लिए हुकूमत एक अलग से कार्ड इशू करवाती है
جس کے ذریعے سے وہ اپنا نام ووٹر لسٹ میں شامل کر سکتے ہیں۔ 8واں ڈاکومنٹ ہے کاسٹ سرٹیفکیٹ، یعنی ایسا دستاویز جو آپ کی ذات بتا رہا ہے، برادری بتا رہا ہے۔ اگر وہ آپ کو حکومت نے ایشو کروایا ہے، چاہے وہ کسی بھی تاریخ میں جاری کیا گیا ہو، اس کو بھی پیش کر کے آپ اپنا نام ووٹر لسٹ میں شامل کر سکتے ہیں۔ 9واں ڈاکومنٹ ہے NRC کا سرٹیفکیٹ۔ NRC خیر پورے ملک میں نافذ ہوئی نہیں ہے، لیکن چیف الیکٹورل آفس نے اس کو بھی اپنی لسٹ میں شامل کیا ہے، تاکہ مستقبل میں اگر کہیں پر NRC کا عمل شروع کیا جائے اور اس کے نتیجے میں کسی کو سرٹیفکیٹ مل رہا ہے تو اس کے نتیجے میں بھی وہ بھی اپنے آپ کو ووٹر لسٹ میں شامل کر سکتا ہے۔ 10واں ڈاکومنٹ ہے فیملی رجسٹر، یعنی ایسا رجسٹر جس میں خاندان کی، آباء و اجداد کی اور پرکھوں کی تفصیلات درج ہو۔ عموماً دیہاتوں میں پنچایت آفیسز میں اس رجسٹر کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ جس کے خاندان کی تفصیلات اس رجسٹر میں درج ہیں، وہ اس رجسٹر کا حوالہ دے کر بھی اپنے آپ کو ووٹر لسٹ میں شامل کروا سکتا ہے۔ 11واں ڈاکومنٹ ہے لینڈ یا ہاؤس الاٹمنٹ سرٹیفکیٹ، یعنی آپ کو یا آپ کے آباء و اجداد میں کسی نے زمین خریدی ہے یا گورنمنٹ نے ان کو زمین الاٹ کی ہے تو وہ اس کاغذ کو بھی پیش کر کے اپنے آپ کو ووٹر لسٹ میں شامل کر سکتے ہیں۔ لیکن یہاں پر بھی انڈین ایکسپریس کے حوالے سے ہم یہ بات بتا رہے ہیں کہ بہار کی دیہاتی آبادیوں میں 65% کے پاس اپنی کوئی ذاتی زمین یا جائیداد نہیں۔ یہ تو تھا ہمارے ویڈیو کا پہلا حصہ، جس میں ہم نے آپ کو بہار کے چیف الیکٹورل آفس کی جانب سے ایشو کی گئی 11 ڈاکومنٹس کی لسٹ اور بہار کی صورتحال کا مختصر تبصرہ آپ کے سامنے پیش کیا ہے۔ اب آتے ہیں ویڈیو کے دوسرے حصے کی جانب۔ ہم نے آپ کو شروع میں بتایا ہے کہ آئندہ کئی ریاستوں میں الیکشنز ہونے والے ہیں اور ہندوستان جیسے کثیر آبادی والے ملک میں انتخابات کا عمل کسی نہ کسی زاویے اور کسی نہ کسی حصے میں چلتا ہی رہتا ہے۔ سمجھدار شہری وہ ہے جو پانی آنے سے پہلے بند باندھ لے، سمجھدار شہری وہ ہے جو وقت آنے سے پہلے ہی اپنے دستاویزات تیار کر لے۔ اس سلسلے میں ہم 7 مشورے آپ کو دیتے ہیں اور آپ سے گزارش ہے کہ ان 7 مشوروں پر خود بھی عمل کریں، ان 7 چیزوں کو دوسروں تک بھی پہنچائیں اور اس ویڈیو کو بھی خوب پھیلائیں تاکہ ایک شہری آئندہ پریشان ہو کر اپنا وقت اور پیسہ برباد کرنے سے بچ جائے۔ پہلی گزارش تو یہ ہے کہ آپ ایک ڈاکومنٹ پر اکتفا کر کے نہ بیٹھیں۔ یہ الگ بات کہ چیف الیکٹورل آفس نے 11 میں سے ایک ڈاکومنٹ کے رہنے پر بھی ووٹر لسٹ میں نام درج کرنے کی بات کہی ہے، لیکن خاص طور سے ملک کی موجودہ صورتحال میں آپ سے ہماری یہ گزارش ہے کہ ایک ڈاکومنٹ پر اکتفا نہ کریں۔ آپ جتنے دستاویزات تیار کر کے رکھ سکتے ہیں ان دستاویزات کو تیار کر کے رکھیں۔ اور دوسری اہم گزارش، اگر آپ کے بچے ہیں تو ان کا برتھ سرٹیفکیٹ بنوا کر رکھیں، خاص طور سے اگر ان کی پیدائش 2023 1 اکتوبر کے بعد ہوئی ہے تو ایسے بچوں کے لیے تو برتھ سرٹیفکیٹ لازمی اور ضروری ہے۔ آئندہ وہ کسی بھی قسم کا کام برتھ سرٹیفکیٹ کے بغیر انجام نہیں دے سکتے ہیں۔ اس پر ہم نے ویڈیو بنایا ہے، آپ اوپر جا کر وہ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں۔ تیسری گزارش، آپ نے تعلیم حاصل کی ہے، چاہے جہاں تک بھی آپ پڑھے ہیں، 3ری جماعت تک پڑھے ہوں، 7ویں جماعت تک پڑھے ہوں، 10th آپ نے کیا ہے، انٹرمیڈیٹ گریجویشن کرنے کا آپ کو موقع ملا ہے، آپ اپنے ایجوکیشنل سرٹیفکیٹس کی کاپیز تیار کر کے رکھیں، ناموں کی اسپیلنگ چیک کر لیں۔ یہ الگ بات کہ لاسٹ ایئر کا ہمارے پاس سپریم کورٹ کا ججمنٹ ہے کہ ڈاکومنٹس میں ناموں کی اسپیلنگ مسٹیک سے کسی کی شہریت ختم نہیں کی جا سکتی ہے، لیکن پھر بھی احتیاط بہتر ہے، آپ اس طریقے پر بھی اپنے پڑھائی کے ڈاکومنٹس اور دستاویزات کو تیار کر کے رکھیں۔ چوتھی چیز، اگر آپ کاسٹ سرٹیفکیٹ حاصل کر سکتے ہیں، فی الفور میونسپل کارپوریشن میں جائیں، اپنا کاسٹ سرٹیفکیٹ حاصل کر لیں۔ بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں اسکالرشپ کی ضرورت نہیں ہے، یا ہمیں اسکالرشپ نہیں ملنے والی ہے، یا ہمیں کاسٹ سرٹیفکیٹ لے کر کچھ کام کرنا ہی نہیں ہے، تو بہت سارے لوگوں نے کاسٹ سرٹیفکیٹ اپنا جاری نہیں کروایا ہے۔ یہ آپ کے ووٹر لسٹ میں شامل ہونے کا ایک ذریعہ بن سکتا ہے، اس لیے فوراً اقدام کریں اور کاسٹ سرٹیفکیٹ میونسپل کارپوریشن سے جتنا جلدی ہو سکتا ہے حاصل کریں۔ اور 5ویں چیز، اپنی ریاست میں، اپنے ضلع میں الیکشنز کے نام پر ہونے والی تبدیلیوں سے آگاہ رہیں۔ 6ٹھی چیز، اگر آپ ایسی تبدیلی محسوس کر رہے ہیں جس میں آپ کے لیے خطرے کی بو ہے تو فوراً اس کے خلاف اپنی معلومات میں اضافہ کریں، آواز اٹھائیں، سول رائٹس آرگنائزیشنز کو اس جانب متوجہ کریں اور اپنا حق حاصل کرنے کی پوری کوشش کریں۔ 7ویں اور اہم گزارش میری مائنارٹیز سے ہے، اقلیتوں سے ہے، کہ عام طور پر جب ایسی صورتحال سامنے آتی ہے تو ان لوگوں کو اضافی جانچ کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ دوسری ریاستوں کے حالات ہمارے سامنے ہیں، وقت سے پہلے احتیاطی تدابیر اختیار کر لینا عقل مندی کی علامت ہے۔ یاد رکھیے، الیکشن سے متعلق معلومات حاصل کرنا، الیکشن کے معاملات میں دلچسپی رکھنا نہ صرف ملک کے شہری ہونے کی حیثیت سے بلکہ ایک مسلمان ہونے کی حیثیت سے بھی ہمارا فریضہ ہے کہ اس معاملے میں اپنی دلچسپی دکھائیں، نظر انداز نہ کریں، تبدیلیوں پر غور کرتے رہیں، ہدایات پر عمل کرتے رہیں تاکہ آئندہ ہمیں اور ہماری نسلوں کو
परेशान न होना पड़े। ये वीडियो बिहार में होने वाली इतनी बड़ी तब्दीली को सामने रखकर रिकॉर्ड किया गया है। उनकी परेशानी का मैं और आप अंदाज़ा नहीं कर सकते हैं। मुझे ईमेल्स आ रहे हैं, मैसेज आ रहे हैं कि हमारे पास ये सूरत हाल पेश आ गई है, तो इसको कैसे हैंडल किया जाए, कैसे नाम दर्ज करवाया जाए, उन सारी तफसीलात को मैं सामने रखूं। वीडियो लंबा भी हो जाएगा, लेकिन आपको अंदाज़ा करवाने के लिए इतनी बातें काफ़ी हैं। आपसे गुजारिश है, वीडियो पसंद आया है इसको दूसरों तक ज़रूर पहुँचाएँ। इस मामले के ताल्लुक़ से आपकी जो भी राय है कमेंट बॉक्स के ज़रिए हम तक ज़रूर पहुँचाएँ। इस किस्म की मज़ीद मालूमात के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।